नज़ल मिनल कुरान मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मोमिनीन सल्लल्लाहु अलैका या मोहम्मद नूर मिन नूरिल्लाह। दोस्तों, आज जिनसी शहवत के हम दूसरी किस्त को लेके हाज़िर हैं और इस पे बात करेंगे। चूँकि टॉपिक बड़ा लेंथी है और एक वीडियो में इसे मुकम्मल करना मुश्किल है, तो इसलिए सोचा कि हम एक साथ में इसे करें। अगर ये वीडियो और मालूमात आपको पसंद आएँ, आपकी मालूमात में इजाफ़ा हो, तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। ये भी एक सदका जारिया है कि जिनसी मालूमात जो हैं फ़ी ज़माना इतनी ही ज़रूरी हैं जितनी एक फाकों से जाँ बलब इंसान के लिए खाना। अभी हम बात करेंगे जिनसी महलों में कहीं ना कहीं इश्क की मुश्क भी अपनी शुद्ध व मत के साथ मौजूद होती है, और जिनसी रवाबत में इश्क एक ऐसा और शेयर भी कीजिएगा। ये भी एक सदका जारिया है कि जिनसी मालूमात जो हैं फ़ी ज़माना इतनी ही ज़रूरी हैं जितनी एक फाकों से जाँ बलब इंसान के लिए खाना। अभी हम बात करेंगे जिनसी महलों में कहीं ना कहीं इश्क की मुश्क भी अपनी शुद्ध व मत के साथ मौजूद होती है, और जिनसी रवाबत में इश्क एक ऐसा खूबसूरत पहलू आरास्ता होता है। हकीकत तो यह है कि हम इस अबदी लाजवाल पहलू के फ़लसफ़ा इर्तिका की जानिब कम तवज्जो देते हैं। वैसे तो हर किस्म के अदब, शायरी हो या नावल निगारी, इस लफ्ज़ इंतहाई जज्बों की महक से लबरेज़ करके पेश किया जाता है। जिनसी तलब की इंतहाई तलब इश्क नहीं बल्कि वो मोहब्बत भी नहीं, एक इंसानी जिबली ज़रूरत है जिसमें वो दीवानगी की हद तक चला जाता है। ये बात अपनी जगह दुरुस्त है कि मर्द और औरत एक दूसरे की तरफ कशिश रखते हैं और एक दूसरे से करीब तर होने के लिए मोहब्बत और इश्क जैसे पाकीज़ा प्लेटफार्म का इस्तेमाल करते हैं। ये बात अपनी जगह दुरुस्त है कि मर्द और औरत एक दूसरे की तरफ कशिश रखते हैं और एक दूसरे से करीब तर होने के लिए मोहब्बत और इश्क जैसे पाकीज़ा प्लेटफार्म का इस्तेमाल करते हैं। ये एक हकीकत है कि इंसान बुढ़ापे की दहलीज पे कदम रखते हुए भी सिर्फ मुखालिफ की तरफ खींचा चला जाता है। ये सब क्या है? ये मादा परस्ती है। जिस तरह इंसान है खाली पेट होता है तो खाने के लिए खाने की तलब दिलो दिमाग में पैदा करता है, तो जो एक फितरी अमल है, इस तरह इंसानों में जिनसी तहरीक पैदा होना एक फितरी अमल है और इस तहरीक को पाया तकमील तक पहुंचाना हम पर फ़र्ज़ है। लेकिन इसके लिए कुछ ज़ाब्ते हैं जिन्हें नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, और इस फितरी ज़रूरत की तकमील के लिए फ़रीक़ सानी को इश्क व मोहब्बत का राग सुनाने की ज़रूरत भी नहीं, क्योंकि जहाँ जिनसी तस्कीन हासिल करना एक फितरी अमल है, वहाँ ये अमल इस दुनिया में बका के लिए भी इंतहाई ज़रूरी है। यानी आपके बच्चे होंगे, औलाद होगी, आपके नेम लेवा होंगे, या आपके जो प्रोजेक्ट हैं, दीनी हैं, इस्लामी हैं, अच्छे हैं, मन्ने हैं, उनको भी लेके किसी ने चलना है, तो ज़ाहिर बका होगी, नस्ल होगी तो बका होगी। मशरक़ व मग़रब में इश्क व मोहब्बत की तारीफ़ मुख्तलिफ है, और फिर मशरक़ में मुस्लिम और गैर मुस्लिम इसकी तारीफ़ मुख्तलिफ है। मग़रब के फ़िलासफ़र मोहब्बत के बारे में कहते हैं कि मोहब्बत एक हकीर तरीन हैवान में एक आला अक़ली शऊर का वजूद है। बकौल उनके जब एक अलहदा हैवान में तज़कीरी सिफ़ात पैदा हुई तो वो बहुत कम हैवान दूसरे नस्ल की तलाश में कामयाब हुए, और नई नस्ल की तख्लीक के ज़िम्मेदार बनने वाले सिर्फ उस शाख यानी वो अफराद जो अपने बेहतर निस्फ़ से रब के साथ तकमील हासिल करते थे, ज़िंदगी के धारे में अपने जज्बाए वहदत को सर्फ कर देते हैं, और जो हैवान अपने अंदर ये खूबसूरत तहरीक नहीं महसूस कर पाते और या तहरीक कम शिद्दत से महसूस करते हैं, बग़ैर नस्ल में इजाफ़ा किए फ़ना हो जाते हैं। इस तनाज़र में ये शाख की तहरीक वक्त के साथ साथ कभी होती चली गई कि वारिस का पैदा होना, और ये वजह है कि जिसके ज़रिए मोहब्बत आज भी इनमें मौजूद है।
عنفوان شباب یعنی ایک ایسا انسانی زندگی کا دور ہے جس میں انسان جنسی شہوت کی لہریں محبت کے لبادے میں چھپی اپنے اظہار کے بےتاب ہوتی ہیں. اسی محبت کے آئینے میں اپنے حسین محبوب کا تصور کرتی ہیں اور اس کی آرزو کے لیے آدمی ایک جنونی کیفیت میں مبتلا ہو جاتا ہے. اس تناظر میں یہ اشاق کی تحریک وقت کے ساتھ ساتھ کبھی ہوتی چلی گئی کہ وارث کا پیدا ہونا، اور یہ وجہ ہے کہ جس کے ذریعے محبت آج بھی ان میں موجود ہے. عنفوان شباب یعنی ایک ایسا انسانی زندگی کا دور ہے جس میں انسان جنسی شہوت کی لہریں محبت کے لبادے میں چھپی اپنے اظہار کے بےتاب ہوتی ہیں. اسی محبت کے آئینے میں اپنے حسین محبوب کا تصور کرتی ہیں اور اس کی آرزو کے لیے آدمی ایک جنونی کیفیت میں مبتلا ہو جاتا ہے، کیونکہ اس دور میں اس کے جسم اور روح میں اندیکھے جذبات انگڑائیاں لے رہے ہوتے ہیں. اور یہ زمانہ جہاں ایک جنسی موڑ کی طرف جاتا ہے، وہاں ان اندیکھی منظروں کا اشتیاق بھی جنسی راستوں میں تیزی سے آگے بڑھنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے. اسی دور میں گزرتے ہوئے لڑکے اور لڑکیاں ایک دوسرے سے شرماتے اور گریزاں رہتے ہیں، اور لڑکیوں کے چہروں پر حجاب کی کوثر غذا دوڑنے لگتی ہے. عنفوان شباب کا تکمیلی دور اگر دیکھا جائے تو دور حکمت کہلانے کے قابل ہے، کیونکہ یہ وہ دور ہے جہاں ہمیں عقل و دانائی سے اپنی زندگی کا آنے والے دنوں کے لیے لاہمہ عمل ترتیب دینا ہوتا ہے. لڑکے اور لڑکیاں ایک دوسرے سے شرماتے اور گریزاں رہتے ہیں، اور لڑکیوں کے چہروں پر حجاب کی کوثر غذا دوڑنے لگتی ہے. عنفوان شباب کا تکمیلی دور اگر دیکھا جائے تو دور حکمت کہلانے کے قابل ہے، کیونکہ یہ وہ دور ہے جہاں ہمیں عقل و دانائی سے اپنی زندگی کا آنے والے دنوں کے لیے لاہمہ عمل ترتیب دینا ہوتا ہے. جنسی جذبات ایک ایسی قوت کا نام ہے، اگر محض جماعی ضرورتوں پر خرچ کر دیا جائے، جمع عورتوں سے صحبت کر دیا جائے تو جلد یا بدیر یہ جسم جس میں آج بجلیاں کڑکتی محسوس ہوتی ہیں ایک زندہ لاش بن کر رہ جائے گا. بقول ساغر صدیقی، کسی کے ایک تبسم پر احساس زندگی رکھ لی، کسی کے ایک تبسم پر احساس زندگی رکھ لی، شراروں کو نشے من کا نگاہ کر لیا میں نے. اب کے برس بہار بصیرت کو ڈھس گئی، اب کے برس بہار بصیرت کو ڈھس گئی، فکر و نظر کے جھومتے باغات جل گئے. چوٹ کھا کر خود شناس و خود نگر ہو جائیے. بقول ساغر صدیقی، کسی کے ایک تبسم پر احساس زندگی رکھ لی، کسی کے ایک تبسم پر احساس زندگی رکھ لی، شراروں کو نشے من کا نگاہ کر لیا میں نے. اب کے برس بہار بصیرت کو ڈھس گئی، اب کے برس بہار بصیرت کو ڈھس گئی، فکر و نظر کے جھومتے باغات جل گئے. چوٹ کھا کر خود شناس و خود نگر ہو جائیے، یعنی اگر بیڑا غرق ہوئے گی ہے تو خود کو پہچان کے سیدھا رستہ اپنا لیں. چوٹ کھا کر خود شناس و خود نگر ہو جائیے، کیوں کسی کے عشق میں شوریدہ سر ہو جائیے. تو آج کا ٹاپک یہیں پہ ختم کرتے ہیں. تو انشاءاللہ العزیز زندگی نے مہلت دی تو پھر تیسری قسط میں ہم شہوانی جذبات کی ڈیٹیل کو لے کے آگے بڑھیں گے. ابھی یہاں بتانا مقصود ہے قارئین کو کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ شہوت کا جذبہ جو ہے یار ہمیں تو کہیں کا رہنے نہیں دیتا، تباہ و برباد کر دیتا ہے، مجبوری ہے، بے کسی، ہم اس قابل نہیں کہ اس پہ کنٹرول کر سکیں، تو اس کے لیے ایک چھوٹا سا نسخہ آپ کی قارئین کی نظر کرتا ہوں. بنائیے اور اسے یوز کیجئے. اجوائن خراسانی لے لیجئے، اجوائن خراسانی لے لیجئے. اسے اسٹیل کے برتن میں ہلکا سا براؤن کیجئے. ایک حصہ اور اس کو پاؤڈر کا لیجئے. ایک حصہ اجوائن خراسانی، 9 حصے کوزہ مصری کو خوب رگڑ کے ہمیں میزہ کر لیجئے. اور صبح شام کھانا کھانے کے گھنٹے بعد
1 چمچی چائے والی پانی کے ساتھ دیجئے، اور جب بھی آپ دوا لیں تو کوشش کریں 10 سے 15 یا 20 منٹ آپ واک ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو ایک اچھی صحت سے ہمکنار کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔